सुनो हजरात, वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी क्या करें क्या ना करें, अगर कुछ भी ना करें, उसी किस्म की बेरब्त गुफ्तगू करते रहें जो गुजरे कई दिनों से वो कर रहे हैं, तो क्या और कुछ ना हो स्विस मुकदमे का, मनी लॉन्ड्रिंग केस का क्या कुछ हो सकता है? सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदर अकरम शेख एडवोकेट मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे। अकरम शेख साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अकरम शेख साहब, जरदारी साहब को मुल्क के अंदर तहफ्फुज़ हासिल है, मुल्क के बाहर तहफ्फुज़ हासिल है, स्विस मुकदमा खुलेगा नहीं खुलेगा, मनी लॉन्ड्रिंग एक बैनुल अक़वामी जुर्म है और दस्तावेजात भी उसके सामने अब आ रही हैं, क्या कहेंगे आप? मेरी राय में सदर जरदारी को ना तो पाकिस्तान के अंदर किसी तरह का तहफ्फुज़ हासिल है, इसलिए कि ये जुराइम उनके ओहदा सदारत से बहुत पहले के हैं। और दूसरी बात डॉक्टर साहब, ये बड़ी तवज्जो फरमाइए इस बात के ऊपर, पिछले 20 साल में ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ सोवरन इम्यूनिटी है इंटरनेशनल लॉ में, इसके अंदर बहुत सी तब्दीली आ चुकी है। एक वक्त था कि ये जो सोवरन इम्यूनिटी अवेलेबल थी हेड्स ऑफ स्टेट को, दैट यूज्ड टू बी एब्सोल्यूट, लेकिन अब ये तकसीम हो चुकी है जो सिविल डिस्प्यूट्स और क्रिमिनल नेचर ऑफ डिस्प्यूट्स में। मनी लॉन्ड्रिंग का केस और रिश्वत के मुकदमात और ऐसे मामला जिसमें सिर्फ और सिर्फ पैसा इन्वॉल्व है, वो इंटरनेशनल लॉ में उन मुकदमात को जो सोवरन इम्यूनिटी है वो एक्सटेंड नहीं होती। यानी ये स्विस मुकदमा अगर हुकूमत नहीं खोलती, सुप्रीम कोर्ट कह रही है आप खोलें, सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी अब? मेरी राय में तो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो अगर हतमी नहीं है तो हमारा अल्लाह हाफिज है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दे दिया है तो कोई शख्स अदालत आलिया, क्योंकि एक्सिक्यूटिव कोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट की है वो हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट खत लिख सकती है, हाई कोर्ट अपने रजिस्ट्रार को कह सकती है कि वो स्विस कोर्ट को खत लिखे कि ये मुकदमा खुल चुका है। यानी हाई कोर्ट, किसी भी सूबे की हाई कोर्ट स्विट्जरलैंड को कह सकती है कि ये मुकदमा खोलें आप? ये बिल्कुल ये कह सकती है, इसलिए कि इनके जरदारी साहब के खिलाफ ये सारे मुकदमात भी तो सिंध हाई कोर्ट के अंदर उनकी पिटीशन दायर करने के बाद खत्म हुए थे ना। अच्छा, तो हाई कोर्ट लिख देगी, हाई अदालत मुकदमात को खत्म करवाने के लिए डायरेक्शन जारी कर सकती है। वो अदालत अपनी अदालत उज़्मा के अहकामात पे अमल दरामद करवाने के लिए खतूत क्यों नहीं लिख सकती? अच्छा, यानी कोई भी हाई कोर्ट स्विट्जरलैंड से कह दे मुकदमा खोले, स्विट्जरलैंड क्या करेगी? मुकदमा चला सकती है स्विट्जरलैंड की अदालतें? डॉक्टर साहब, मेरी राय में जो मुकदमात हैं वो ऑलमोस्ट मुकम्मल है। मेरी राय में वो मुकदमात जो है वो उसमें कल्पेबल हैं और इस बात की बड़ी माकूल तशरीह हो चुकी है पाकिस्तान में आज तक की जितनी जूरिस्प्रूडेंस है उसमें के आर्टिकल 248 के तहत क्राइम के अगेंस्ट कोई इम्यूनिटी नहीं है। जब आपने मुझसे पहली दफा ये बात की थी तो मैंने आपको यही कहा था कि ये इम्यूनिटी जरूर है लेकिन जुर्म के अगेंस्ट, क्राइम के अगेंस्ट, ये ग्लोबल जूरिस्प्रूडेंस है। लेकिन वो अच्छा, यहाँ की अदालत ने, हाई कोर्ट ने कह दिया स्विट्जरलैंड से कि मुकदमा खोलें, वहां मुकदमा खुल गया, अब किस तरह से करेंगे? अब वो वारंट निकालेंगे? वजीउद्दीन अहमद साहब कहते हैं कि वो वारंट, वो क्या करेंगे? यानी फैसला यहां से नहीं जाता कोई उनके मुल्क में, मुकदमा चलता रहे, क्या होगा फिर आगे? ये जो डॉक्टर साहब 200 सर्टिफिकेट इन्होंने स्विट्जरलैंड की अदालतों में पेश किए थे, कभी डायमेंशिया का और कभी सर दर्द का और कभी दांत की दर्द का, वो इसीलिए पेश किए थे ना कि मैं पेश होने से कासिर हूं। तो जब ये पेश नहीं होंगे और उनका प्रोसेस जो है वो दशनाए तकमील रहेगा तो उसके बाद फिर वो उसका फैसला सुना देंगे। जनाबे सदर साहब तशरीफ ले जाएं या ना ले जाएं, उनको फैसला तो सुनाना है, वो मुकदमात का फैसला सुना देंगे। ये आपको लगता है कि गिलानी साहब कहीं ना कहीं मुकदमा खुलने वाला है स्विट्जरलैंड का? देखिए मेरी बात सुनिए, ये बड़ी बदकिस्मती है
گیلانی صاحب نے اپنی ایک کریڈیبلٹی بلڈ کی تھی. گیلانی صاحب نے اپنا ایک وقار اور ایک بھرم قائم کیا تھا کہ وہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کا، لیکن اب نتیجہ یہ نکلا ہے کہ وہ ایک ہی جماعت کے ایک کارکن ہے، دوسرا قائد ہے، اور وہ کارکن قائد کے سامنے بے بس ہے. یہ پاکستان کی سیاست کے لیے یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے. ٹھیک ہے، یعنی اکرم شیخ صاحب، حاصل گفتگو یہ رہا کہ گیلانی صاحب کچھ کریں نہ کریں، بیٹھے ہیں اپنی جگہ، پارلیمنٹ میں سیاسی پارٹیاں بیٹھی رہیں، سب بیٹھے رہیں. ہائی کورٹ کسی صوبے کی سوئٹزرلینڈ کو کہہ سکتی ہے، سوئٹزرلینڈ کی عدالتیں کیس کھول کے سزا سنا سکتی ہیں. بالکل سزا سنا سکتی ہیں. اور کیا وارنٹ بھی ایشو کر سکتی ہیں؟ بالکل کریں گی، کیوں نہیں وارنٹ صرف. یعنی جب ان کو اطلاع ملے گی کہ وہ مقدمہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم سے اس میں یہ حکم دے دیا گیا ہے کہ اس کو کھول دیں، تو اس کے بعد تو وہ فوری طور کے اوپر نہ صرف مقدمہ کھول دیں گی بلکہ اس کی پوزیشن کو وہیں سے شروع کر دیں گی. اچھا، اور اس میں نہیں، اس میں اگر زرداری صاحب باہر ٹریول کر رہے ہیں اور وارنٹس نکلے ہوئے ہیں ان کے، تو پھر یہ تو بڑی عجیب صورتحال ہے. اگر وہ دیکھیے باہر، آپ کو پتا ہے کہ یہ جو اگر زرداری صاحب سوورن امیونٹی کی پلی باہر کے کسی ملک میں ٹرانزٹ کے دوران انگلینڈ میں ادھر ادھر کہیں لیں تو وہ تو اویلیبل ہی نہیں ہے. اس طرح کے یہ دونوں مقدمات میں، نہ اسپین کے مقدمے میں اور نہ سوئٹزرلینڈ کے مقدمے میں، یہ پلی تو اویلیبل ہی نہیں ہے. یعنی سفر کرتے وہ ملک سے نکلے، اور یہ تو بڑی عجیب بات بتا رہے ہیں آپ اکرم شیخ صاحب، بڑی خوفزدہ کرنے والی بات ہے یہ. یعنی خوفزدہ کرنے والی بات نہیں ہے، میں تو آپ کو حقیقت کی بات بتا رہا ہوں، اور حقیقت کا یہ تقاضا ہے کہ زرداری صاحب مرد حر کی طرح ان مقدمات کا سامنا کریں جو مقدمات ان کے خلاف بنائے گئے ہیں، اور وہ عدالتوں میں یہ ثابت کریں. یہ گیلانی صاحب آرٹیکل 6 کی زد میں آ رہے ہیں. میری گزارش یہ ہے، ہر وہ شخص جو obstruction to justice کرتا ہے، جو عدالت کے پروسیس کو obstruct کرتا ہے، وہ آرٹیکل 6 کی زد میں آتا ہے. یعنی بغاوت، یعنی جس کی سزا موت ہے. بالکل اس کی سزا موت ہے. یعنی وہ کیا کر رہے ہیں، وہ پروسیس کو سبورٹ کر رہے ہیں، کانسٹیٹیوشن کو سپورٹ کر رہے ہیں، عدالت عظمیٰ کے فیصلے کی دھجیاں بکھیر رہے ہیں. جناب گیلانی صاحب، ان کو اس بات کا خیال نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر ہیں. سب سے بڑی ڈیوٹی ان کے اوپر ہے رول آف لا کو قائم کرنے کی. اور وہ ڈسکوالیفائی بھی ہو سکتے ہیں ہمیشہ کے لیے، اگر اور کچھ نہیں تو کم سے کم ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے مطابق. بالکل ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں. وہ یہ کہہ کر کہ وہ زرداری کے خلاف وہ مقدمات نہیں کھولیں گے، وہ ہی ہیز آلریڈی انکرڈ اے ڈسکوالیفیکیشن. گیلانی صاحب نااہل ہو چکے ہیں بطور وزیر اعظم اور بطور رکن اسمبلی. گیلانی صاحب سپریم کورٹ کے فیصلے کی زرداری صاحب کی حد تک اس کے اطلاق سے معذرت کر کے بالکل ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں. اکرم شیخ صاحب بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی رہے گی. خواتین و حضرات، اکرم شیخ صاحب کا کہنا یہ کہ وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی اپنے عہدے سے نااہل ہو چکے، اور محض کوئی ایک صوبائی ہائی کورٹ سوئٹزرلینڈ کی عدالتوں کو منی لانڈرنگ مقدمہ کھولنے کی درخواست بھیج سکتی ہے، جس کے بعد زرداری صاحب کے لیے اکرم شیخ صاحب کے مطابق بین الاقوامی سفر کے دوران احتیاط بہت لازم ہو سکتی ہے. ایک وقفے کے بعد دوبارہ